आपसे हम यही जानना चाहेंगे कि प्राइम मिनिस्टर ने आज भी एक ऑप्टिमिज्म का मुजाहरा किया और हमने देखा कि ये जो ईरान के नए मुतालबात हैं ये भी पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका तक पहुंचाए गए और सदर ट्रंप भी उसकी तस्दीक करते हुए कम अज़ कम नॉन न्यूक्लियर डील का लफ्ज़ तो इस्तेमाल करना शुरू हो चुके हैं। हमारे यहाँ हुकूमत किस हवालों से पुरुमीद है कि ईरान के इस नए मुतालबे पर सदर ट्रंप रजामंद हो जाएंगे? जी, इसलिए कि जितनी दिन ये तनाज़ा चलता है, अगरचे इस वक्त सीज़ फायर है, लेकिन जब तक खलीज फारस से गैस, तेल, सल्फर, हीलियम, उसके अलावा खाद, पॉलीप्रोपिलीन, पॉलीएथाइलीन, ये इन सब चीजों की सप्लाई दोबारा शुरू नहीं होती। और सिर्फ शुरू करना मकसद नहीं है। आई थिंक इसको मैं आप नए हुर्मुज़ तक जब अगर हम कहें कि सिर्फ उसको एक दफा नहीं खोलना, उसको खोल कर रखना है और पुरअमन रखना है जहाँ के ताकि बैनुल-अक़वामी तजारत हो सके। जितने दिन ये नहीं हो रहा, दुनिया बहुत तेजी से पहले तो हम सब ने महसूस भी किया, पाकिस्तान में हमारे सामने है कि हमें तेल की कीमतों में इजाफे का सामना करना पड़ा। लेकिन जब ये कीमतों में इजाफा अ, 1 महीने के बाद शॉर्टेजेस में तब्दील होगा, तो फिर दुनिया जो है, जो गालिबन उसी तरफ जा रही है जो 97 साल पहले 1929 में एक ग्रेट डिप्रेशन आया था, जिससे फिर करोड़ों लोग बेरोजगार हुए थे। और मगरबी दुनिया में जो आज पाकिस्तान में रहने वालों के लिए शायद एक ये नाकाबिले यकीन हकीकत हो, लेकिन उस वक्त करोड़ों अमरीकी और मगरबी ममालिक में जो रहते थे लोग, वो भूख का शिकार थे, उनको खाना नहीं मिलता था। तो लिहाजा ये अब जिस तरफ जा रहा है, तो मामला, ये बात ठीक है कि सदर ट्रंप ने जो ब्लॉकेट किया है उससे ईरान को बहुत ज्यादा मुआशी तकलीफ हो रही है। लेकिन ये भी एक बड़ी हकीकत है कि ईरान की मुआशी तकलीफ पूरी दुनिया के लिए इतनी अहम नहीं है जितनी दुनिया में जो कसाद बाजारी और शॉर्टेजेस की तरफ हम बढ़ रहे हैं। तो लिहाजा सदर ट्रंप के ऊपर एक प्रेशर है, उनके ऊपर ऑफ कोर्स नवंबर में जो उनका एक वस्त मुद्दती इंतखाब है उसका भी प्रेशर है। लेकिन जो दुनिया की इकोनॉमी है उसका जो प्रेशर आ रहा है, उसको नॉर्मलाइज करने का जो प्रेशर आ रहा है, उसी की वजह से ये जो नॉन न्यूक्लियर डील की बातें हैं वो शुरू हुई हैं। नॉन न्यूक्लियर डील क्या है कि जी, इससे पहले कि ये जो न्यूक्लियर मामलात को डील किया जाए, जो 2 मुआशी मामलात मेज पर हैं। ईरान की तरफ से मुतालबा है कि उसके ऊपर जो बैनुल-अक़वामी पाबंदियां हैं वो हटाई जाएं, जी। उसको जो एक्सेस दी जाए बैनुल-अक़वामी मंडी तक। और ऑफ कोर्स अमेरिका और अरब ममालिक का ये मुतालबा है कि ईरान के साथ कोई अंडरस्टैंडिंग या एग्रीमेंट होना चाहिए कि आबनाए होर्मुज़ जो है वो ना सिर्फ खोली जाएगी बल्कि मुस्तकिल, पुरअमन और खुली रहेगी। तो आई थिंक ज्यादा जो आई थिंक मुमकिनात में से है वो यही है कि पहले स्टेज में ये डील होगी। उसके बाद फिर जो अमन के मामलात हैं अमेरिका और ईरान के न्यूक्लियर डील के बारे में, जी। और जो अरब ममालिक हैं उनका भी डिमांड होगी कि उनको भी कोई प्रोटेक्शन जो है वो प्रोवाइड की जाए। तो जो जंग के मामलात हैं या सिक्योरिटी के मामलात हैं, उसको सेकंड स्टेज पे रख के, जी। अब अगर यही सवाल है कि इस वक्त अमेरिका ये महसूस कर रहा है कि उसने अब अपने ब्लॉकेट से ईरान को इतनी तकलीफ देना शुरू कर दी है कि अब ईरान पर भी वो प्रेशर बिल्डअप हो रहा है। ये ऐसा, लेकिन खुरम साहब, जो इंटरनेशनल मीडिया भी बात कर रहा है वो यही है कि सदर ट्रंप भी अपनी फतह डिक्लेयर करना चाह रहे हैं इसी मौके पर। लेकिन दूसरी तरफ उनका इन्हिसार इसी बात पर इसरार रहा कि न्यूक्लियर डील और एक माजी के मुकाबले में सख्त डील होगी। तो बज़ाहिर तो नज़र आ रहा था कि उसी को वो अपनी विक्ट्री के तौर पर बता सकते हैं। आप समझते हैं कि मिडल ग्राउंड है इस मौके पर, जब ईरान का भी एक नया मुतालबा मौजूद है और सदर ट्रंप को भी फतह के लिए कुछ दिखाना है? सो अगर एक नॉन न्यूक्लियर डील हो जाती है तो इसको दोनों तरफ अपने लिए विन विन करार दे सकते हैं, बिलखुसूस सदर ट्रंप? उनके लिए मुश्किल होगा। और नॉन न्यूक्लियर डील को, जो उन्हें कहते हैं ना कि अपनी कौम को तो बेचना आसान है। वो कौम के सामने जाकर कह सकते हैं कि देखिए, आप सब, अमेरिका में भी तेल की कीमतों में कम से कम अब 50% इजाफा हो चुका है इस तनाज़ा शुरू होने से पहले। और वहां भी अब शॉर्टेजेस की जो उठना शुरू हो गया है। अभी जहां तक चीन ने भी कहना शुरू कर दिया है कि उसके स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स जो हैं तेल के, वो अगले 4 से 5 हफ्तों में शायद किक इन उन्हें करना पड़ जाए, क्योंकि उनके रिजर्व्स खत्म हो रहे हैं। तो लिहाजा वहां फिर वो ये इसको कर सकते हैं। लेकिन सदर ट्रंप का बतौर सदर एक जो लार्जर व्यू है अपना, जिसमें बहुत उनकी जाती अना की तशहीर भी शामिल है, वो ये चाहेंगे
کہ نیوکلیئر ڈیل اس کا حصہ ہو. اور یہ نیوکلیئر ڈیل عمان میں بھی آفر کی گئی تھی, یہ 2015 میں جب جے سی پی او ہوئے تب بھی آفر کی گئی تھی. ایشو یہی ہے آئی تھنک, اور اس میں جو اس پوری عمل میں آئی تھنک ہم سب کے لیے جو سبق کی بات ہے کہ جب 2 ہفتے پہلے پاکستان کی کوششوں سے جب فیلڈ مارشل عاصم منیر ایران گئے تھے, اس وقت ایران نے جو ایک آگے بڑھ کر کہا کہ ہم آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے تیار ہیں. اگر صدر ٹرمپ اس وقت اس کو کیچ کر لیتے تو شاید ایک بہت بہتر نیوکلیئر ڈیل بھی اس چیز کا حصہ بن سکتی تھی. لیکن جب صدر ٹرمپ نے اس کا جواب سختی سے دیا تو آج ہم اس سچویشن میں ہیں کہ تناؤ باقی ہے. خرم صاحب, اب پاکستان کا جو ثالث کے طور پر سٹیٹس آپ اس وقت کیا ہے؟ اس سے پہلے تو ہم کہتے رہے کہ ہم ایک دوسرے کے ایک خبر رساں کے طور پر پیغامات دے رہے تھے, لیکن یہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ باقاعدہ ان پٹ ہے اس فریم ورک میں جو اب سامنے آ رہا ہے, اس کا ایک مائلڈ ورژن کہ نیوکلیئر پروگرام پہ بات نہ ہو تو اس سے پہلے یہ ہو جائے. ان تمام چیزوں میں پاکستان کا باقاعدہ ان پٹ شامل ہے؟ جی, پاکستان کا بہت سنجیدہ ان پٹ اس پہ شامل ہے. ایران نے اب کوشش کی ہے کہ اگر جسے کہتے ہیں نا ون گو ایگریمنٹ ہونا ہے, تو اسی لیے وہ اب رشیا سے بھی وہ کنسلٹ کر رہے ہیں, دوسرے اپنے جو الائز ہیں ان سے بھی کنسلٹ کر رہے ہیں کہ اگر نیوکلیئر ڈیل اس کا حصہ بنتی ہے. آئی تھنک جو رشیا سے ان کی کنسلٹیشن ہے وہ تو یہی ظاہر کر رہی ہے کہ نیوکلیئر ڈیل بھی اس کا حصہ ہوگی. لیکن پاکستان کی جو سفارتی ساکھ ہے اور پاکستان کی جو سفارتی حیثیت ہے وہ اب مسلمہ ہے, اور الحمدللہ جو شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی محنت کی وجہ سے, اسحاق ڈار صاحب کی متحرک ہونے کی وجہ سے پاکستان کا جھنڈا پوری دنیا میں بلند ہوا. خرم صاحب, آخر میں کل متحدہ عرب امارات نے اوپیک سے نکلنے کا فیصلہ کیا, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ یہاں پاکستان میں بیٹھے اس کو کیسے دیکھا جانا چاہیے؟ جی دیکھیے, اس کا جو معاشی ہمیشہ کانسیکوینس ہے وہ تو یہ ہے کہ تیل کی سپلائی بڑھے گی, کیونکہ وہ اوپیک سے نکل آئے ہیں تو لہذا وہ آزاد ہے کہ وہ جتنی مرضی اپنی تیل کی سپلائی, اور اس میں یہی ہے کہ انہوں نے جو اپنے تیل کے جو کنویں ہیں جو کہ گلف کے اندر ہیں ان سے جو پائپ لائن بچھائی ہوئی ہے فجیرہ تک, جو کہ گلف آف عمان میں یعنی آبنائے ہرمز سے باہر ہے, تو وہاں سے وہ پھر تیل کی سپلائی بڑھا سکتے ہیں. لیکن جو آج تفصیلی خبریں دیکھی ہیں تو یہ کہا ہے کہ بہت زیادہ آلریڈی وہ اس کو پورا استعمال کر رہے ہیں, ان کے پاس اتنا چانس نہیں ہے زیادہ. یہ چیز جو اوپیک سے نکل رہا ہے وہ یہ ظاہر کر رہا ہے کہ جو متحدہ عرب امارات ہے وہ آہستہ آہستہ گلف کے معاملوں میں بھی اور سیاسی اور سفارتی معاملوں میں بھی سعودی عرب سے اب کچھ اپنی ایک فرق پالیسی ظاہر کر رہے ہیں. انگریزی میں کہیں گے پیوٹنگ اوے فرام سعودی عربیہ, کیونکہ اوپیک میں ابھی بھی جو اینکر کا کردار ہے, اور آف کورس دنیا کی جو سب سے بڑے ریزروز, چند جو بڑے ریزروز ہیں اس کا سعودی عرب کے پاس موجود ہے. لیکن یو اے ای جو ہے وہ اب سیاسی طور پر, سفارتی طور پر اور تیل کے معاملے میں بھی اب پہلے سے زیادہ سعودی عرب سے ہٹ کر پالیسی بنانے کی طرف جا رہا ہے. پاکستان کا اس میں جو چیلنج ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے ابھی بھی وہ تمام افواہوں کے برعکس متحدہ عرب امارات سے بہت اچھے تعلقات ہیں, وہاں لاکھوں پاکستانی روزگار کے لیے مقیم ہیں. تو پاکستان کا ایک اور کہتے ہیں ٹف بیلنسنگ ایکٹ جو ہے, جس طرح ہم نے ایران اور امریکہ کے درمیان کیا ہے, تو ایک اور ٹف بیلنسنگ ایکٹ ہوگا متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے درمیان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.